अब हम रिसीव करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाई भाई मैं नदीम खान बोल रहा हूँ। खुशामदीद नदीम भाई। आपको मेरा सलाम अर्ज़ हो। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी नदीम भाई। तैयब भाई मेरे दो सवाल हैं। अच्छी बात है जी। पहला सवाल तो मेरा ये है कि जैसे कि किसी का इंतकाल हो जाता है, उसमें क्या होता है कुछ जगह इंतकाल होने के बाद किसी का कोई शख्स मतलब अपनी कंट्री से दूर रहता है, उसको आने में वक्त लगता है, तो लोग क्या करते हैं कहेंगे जैसे दूसरी कंट्री में एक दिन भी लग जाता है ऐसे करके, तो उसमें उसको क्या करते हैं फ्रीजर करा देते हैं उसको, जैसे गर्मी का दिन है, टाइम है, ज्यादा टाइम हो जाता है ना ऐसे, तो उसमें ऐसा होता है कि उसमें बर्फ के उसमें रख देते हैं उसको। तो इसके लिए क्या है, मतलब इसमें क्या है, इसका करना चाहिए ऐसा नहीं करना चाहिए क्या? अच्छी बात है। तो क्या उसको बॉडी को बचाने के लिए ना, फिर वो जब गुस्ल कराते हैं तो उसकी बॉडी बिल्कुल एकदम वो हो जाती है, गुस्ल भी नहीं दे पाते उसको अच्छी तरह से, मुतासर हो जाती है। अगर बर्फ़ की कमी हो जाए तो इसलिए शायद मुतासर हो जाती होगी, वरना तो जो अस्पतालों में जो स्पेशल रूम होते हैं जिनमें कूलिंग का सिस्टम होता है, तो उसमें तो लाशें कई रोज़ तक रखी जाती हैं। वो हो सकता है जहाँ पर ना हो वहाँ फिर बर्फ़ का इस्तेमाल करते होंगे या करते हैं। तो अल्लाह करा वैसे जल्दी होनी चाहिए, जितनी भी यानी जल्दी मैयत को सुपुर्द खाक कर दिया जाए, वही उसी के तलक़ीन अल्लाह के रसूल ने फरमाई है। अब अगर ताख़ीर करते हैं तो कोई बहुत मुस्तहसन इक़दाम नहीं है। अच्छा। इसमें बहरहाल अभी शेख साहब से तफसीली बात कर लेंगे। दूसरा सवाल क्या है नज़ीर भाई? मैं दूसरा सवाल है, जैसे अभी अल्हम्दुलिल्लाह रमजान शरीफ आने वाला है, तो इसमें जो तरावी की नमाज होती है, अब इसमें क्या होता है कि जैसे इंडिया में पाकिस्तान हमारी तरफ तो उसमें क्या बोलते हैं कि वो बोलते हैं कि मतलब 20 रकात पढ़नी पड़ती है उधर नमाज 20 रकात, लेकिन यहाँ पे 8 रकात होती है जी। तो इसमें क्या है कि मतलब कौन सी रकात पढ़नी चाहिए कैसे, और एक ये है कि क्या हम तरावी की नमाज अकेले ही पढ़ सकते हैं, जैसे हम कहीं जो काम कर रहे हैं कहीं पे हमारे साथ कोई नहीं है, मस्जिद में जा सकते हैं हमें, इसका क्या है मतलब इसके कितना किस तरीके से मतलब? असल में तरावी के लिए जो बुनियादी बात है ना, वो तो कोशिश ही होती है कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक की तिलावत हो सके। अब अगर ख़ुद याद है, कुछ लंबी सूरतें भी याद हैं या काफ़ी सूरतें याद हैं, फिर तो वो भी बेहतर है। वैसे ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि 8 रकात से ज़्यादा पढ़ी नहीं है, हाँ बाद में उसमें कमी करते गए, रकातों की तादाद बढ़ाते गए, कुरान की जो है ना उसका हिस्सा जो कुरान में एक तरावी में पढ़ा जाता था वो कम करते चले गए। उस तरह एक सहूलत तो हो गई कि ज़रा जल्दी जिस्म जो है वो एक ही हालत में लंबी मुद्दत तक खड़ा नहीं रहता। तो लेकिन जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नमाज होती थी वो लंबी तिलावत होती थी, रुकू भी लंबे, सजदे भी लंबे। अब उसमें तो 20 पर तो वो फजर हो जाएगी, वो तो बहुत ज़्यादा उसमें टाइम लगता। लेकिन अगर ठीक है 20 भी पढ़ें, लेकिन इतनी जल्दी ना पढ़ें कि वो पता चले बस अदद पूरा कर रहे हैं, टकरे मार रहे हैं। तो और कुछ अफसोसनाक है सूरत हाल कई इलाक़ों में, उसमें बड़े अब तो उसकी वीडियो भी ज़रा देखने में मिल जाते हैं कि वो बहुत अफसोसनाक। अल्लाह ताला ऐसी नमाज़ों को पता नहीं लगता नहीं है कि कबूल फरमाया, क्योंकि ये तो मजाक वाली बात लगती है कि बस अपने सर से एक बोझ उतार रहे हैं। बोझ नहीं, अल्लाह से मोहब्बत के साथ, अपने दिल की गहराई के साथ उससे बातें करते हुए तरावी पढ़नी चाहिए, नमाज़ पढ़नी चाहिए। इसमें इसका तफसीली जवाब अभी शेख साहब जी मेरा ये मस्जिद में पढ़नी जरूरी है, जैसे कहीं अभी कोई ड्यूटी करता है उसको टाइम नहीं मिल पाता तो नहीं मस्जिद में गई, अपने घर में पढ़ सकते हैं आप इसको। तरावी इशा की नमाज के बाद नहीं, आप उसको तहज्जुद की जो नमाज पढ़ते हैं वो भी तरावी की जगह है। हज़रत उमर ने जब सबको जमा किया था तो ख़ुद वो नहीं पढ़ी थी, उन्होंने किसी के साथ नहीं पढ़ी, किसी जमात में शरीक नहीं हुआ। उन्होंने कहा मैं तो वही रात के आखिरी से, और बहुत से सहाबा यही करते थे कि आखिर में जो रात के आखिरी हिस्से में उठते और वो जो तहज्जुद पढ़ते थे वही तरावी कहलाती थी। तरावी तो सिर्फ इसलिए कहते हैं कि वो उसमें 2 रकात या 4 रकात पढ़ने के बाद थोड़ा सा वक्फा करते हैं, उसमें एक तरवीह थोड़ा राहत का सामान हो जाता है, ज़रा आराम करने का मौका मिल जाता है, फिर वक्फा कर ले, उस बाहर से तरावी का लफ्ज़ आया, वरना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तरावी का लफ्ज़ इस्तेमाल ही नहीं होता था। बहुत शुक्रिया आपका नदीम भाई।
इंशाल्लाह बहुत शुक्रिया जी आपको मैं थोड़ी देर में इंशाल्लाह बारी आ जाएगी तो सीधी जवाब मिल जाएगी भाई इंशाल्लाह बहुत शुक्रिया आपका जज़ाकल्लाह खैर भाई बारकल्लाह फीकुम फी अमानिल्लाह जी और अगली कॉल ले लें अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू भाई ज़रा थोड़ी सी आवाज़ बुलंद कर लें हमें समझ नहीं आई मुझे क्या कह रहे हैं आप कह रहे हैं कि हम नासिर अहमद बोल रहे हैं खुश आमदीद नासिर भाई नासिर अहमद क्या सवाल है हमको ये सवाल है कि जैसे हमारा इंडिया में बच्चियों लोग के लिए एक अकाउंट खोला जाता है इंडिया में क्या जैसे बच्ची लोग के लिए अकाउंट खोला जा रहा है तो उसका मतलब 20 साल के बाद 18 साल के बाद वो पैसा मिलता है तो उसको हम जमा कर सकते हैं उसमें रकम आपके लिए आप जमा करते हैं तो फिर साल के जितनी मुद्दत के लिए है उसमें क्या होता है आखिर में क्या होता है उतनी जितनी रकम आपने जमा कराई थी वही देते हैं या ज़्यादा देते हैं नहीं जैसे कि वो उसका समझिए तकरीबन अगर हम साल को जितना ज़्यादा पैसा जमा करेंगे तो 18 साल के बाद जाके वो पैसा वो बेटी के मिलेगा शादी करने के लिए तो काफ़ी पैसा बढ़ के मिलता है हाँ उसमें ज़्यादा मिलता है इस्लामी नुक्ता नज़र तो ये नहीं है पता नहीं इसको इसमें किस तरफ लेके जाए क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से इस तरह की स्कीमें निकाली जाती है और उसके मकसद बेसिकली ये होता है कि ये हम जो सूद पे जो कारोबार करते हैं ना उसमें से एक हिस्सा जो जिसने अकाउंट खोला तो उसको दे देते हैं बाकी रकम वो खुद उससे मुस्तफ़ीद होती है इसमें सूद तो है ये तो नहीं कि सूद नहीं है ये इसमें सूद शामिल सूद है इसमें तो अगर आप बच्ची के लिए वैसे ही अपने तौर पर रकम जमा करते जाएं और लेकिन थोड़ा सा आजकल के हालात में जो लोकल करेंसी है वो हमारे मुल्कों में ज़्यादातर यानी ख़ास तौर पे यानी 2-3 मुल्क ऐसे हैं कि जिनकी करेंसी मुसलसल डाउन होती है उस करेंसी में जब आप रखेंगे तो आपको आखिर में जो अमाउंट मिलेगी वो जब से आपने रकम जमा करना शुरू की उसके बराबर ही होगी लगता है कि वो इतने बढ़ गई लेकिन उसकी वैल्यू उतनी भी शायद उससे भी कम हो जाए तो इसमें अगर हम अपने सामने से ये कहना चाहेंगे कि अगर इन हालात को पेश नज़र रखते हुए वो हार्ड करेंसी में अपनी अमाउंट जमा करें तो ज़्यादा बेहतर है वो उसमें उनको कोई सूद वूद से चक्कर नहीं पड़ेगा हार्ड करेंसी उनके पास रहेगी जब बच्चे की शादी के टाइम आया या उनके कॉलेज के टाइम आया उनके जो भी अखराजात करने हैं उसमें जब टाइम आएगा तो उनके पास एक हार्ड करेंसी होगी जिसके जब आप उसको कन्वर्ट करेंगे अपनी करेंसी में तो एक अच्छी अमाउंट मिल जाएगी उसमें सूद वगैरह से बच जाएंगे नासिर भाई और कोई सवाल है जी यही सवाल था और इंशाल्लाह अभी 2 दिन से ये सोच रहा था बात करना बारकल्लाह फीक अभी थोड़ी देर में शेख साहब इसका जवाब दे देंगे मज़ीद तफसील से भाई बहुत शुक्रिया आपका और अगली कॉल अस्सलाम वालेकुम जी भाई क्या नाम है जी सैयद मोहम्मद नाम है खुश आमदीद सैयद साहब से हैं आप अल्लाह का वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह सही साहब क्या सवाल है मेरे 2 सवाल थे पहला सवाल जो था वो रोज़े के ताल्लुक से था क्या कि जिस तरीके से हम यहाँ कतर में होते हैं रोज़ा रखते हैं बीच में जाना होता है मुल्क हिंद पाक का सफ़र करना होता है जी तो वहाँ तो एक दिन यानी कि लेट से मोस्टली जो है शुरू होता है रमज़ान तो सफ़र में रोज़ा अगर वो जो है रोज़ा छोड़ देते हैं फिर वहाँ जाके जो है एक रोज़ा बढ़ जाता है तो ये जो रोज़ा सफ़र में छूटा वो उसकी भरपाई हो जाएगी उस तो एक रोज़ा ज़्यादा रखते हैं वहाँ नहीं उसको ज़्यादा रखते नहीं हैं वहाँ पर भी जब जाते हैं तो उसमें रोज़ा ना रखें उस अगर 30 रोज़े हो रहे हों तो 31वां रोज़ा तो इस्लाम में होता नहीं अगर 30 पूरे हो रहे हैं ठीक है अगर वहाँ भी यहाँ वालों ने 29 रखे वहाँ भी 29 रखे लेकिन आपने जो यहाँ से शुरू करने के बाद वहाँ चले गए थे तो आपके उस तरह एक रोज़ा बढ़ेगा तो 30 उनके 29 के साथ आपका 30 हो जाएगा वो खैर है उसमें कोई मसला नहीं है लेकिन अगर 31वां रोज़ा आ जाए तो फिर उसमें आप रोज़ा नहीं रखेंगे बल्कि बस इतना एहतियात बरतेंगे कि लोगों के सामने
نہیں کھاتے پھریں گے اور عید نہیں منائیں گے لوگوں کے ساتھ, بس آپ خاموشی سے رہیں, اندر گھر میں کھانا کھائیں اور روزہ نہیں رکھیں گے, اس کے بعد آپ ان کے ساتھ عید منائیں. لیکن وہ جو روزہ چھوٹ گیا اس کی قضا تو نہیں کرنی جو سفر میں چھوٹا. اگر 30 روزے ہو گئے, 31واں اگر ہوتا ہے تو جو ایک روزہ چھوڑ دیا تھا سفر نہیں پھر نہیں ہوگا نا. 30 سے آگے تو زیادہ روزے رکھے ہی نہیں جا سکتے نا, 30 تک. تو وہ ایک روزہ جو چھوٹا وہ گویا کہ اس کا کمپنسیشن ہو جائے گا اگر وہ نہیں اس طرح کی صورتحال ہو کہ 31 ہو رہے ہوں, ورنہ عام طور پہ ہوتا نہیں ہے. یعنی عام طور پہ 29 پہ دونوں وہاں پر بھی 29 پہ چلتے ہیں. جیسے پچھلے سال 30 ہوا. ہاں ایک جگہ ہوگا نا, دونوں جگہ تو نہیں ہوتا. جی تو اس میں پھر وہی صورتحال برابر ہو جاتی ہے, 30 ہو جاتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ وہاں 30 ہوئے ہیں اور آپ چونکہ ایک دن پہلے رکھ گئے تھے تو اس لیے آپ کے 31 ہو جائیں گے, لیکن ایک دن آپ نے روزہ نہیں رکھا تو بس پورا 30 ہو گیا آپ کے, تو اس کے بعد آپ اس کی قضا نہیں دیں گے. جی جزاک اللہ خیر. دوسرا سوال کیا ہے بھائی؟ یہ وہ عمرے کے متعلق سے تھا کہ چھوٹے بچے جیسے 1 سال اور 1.25 سال کے بچے ہوتے ہیں جو ڈائپر کا استعمال کرتے ہیں, ان کو اگر عمرے کے لیے لے کے جاتے ہیں اور نیت یہ کرتے ہیں کہ ان کا بھی جو ہے عمرہ ان کی طرف سے بھی پرفارم کرنا ہے, تو وہاں پہ ایک ہیلپ ڈیسک تھا, وہاں پہ ہم نے پوچھا تھا, مفتی صاحب مقدم بیٹھے تھے لیکن بات سمجھ میں نہیں آئی, شاید عربی میں وہ بول رہے تھے. تو کچھ دم جو ہے ان کے لیے جو ہے کیا صورتحال ہوگی, دم لگے گا؟ کوئی دم شم نہیں, ان کا کیا دم ہوگا, کیا اس میں ڈائپر چینج کرنے سے دم ہوتا ہے؟ ڈائپر لے کر کے جو ہے ان کو ساتھ میں کیا تو ڈائپر کا استعمال کرنے کی وجہ سے اس کو دم کرنے کی بات کہہ رہے ہیں. یہ پہلی بات یہ ہے کہ ان کو اپنے ساتھ رکھیں, انشاءاللہ وہ اجر مل جائے گا, لیکن ڈائپر کی وجہ سے نیت اگر کی ان کی طرف سے بھی, اوکے بچے کی طرف سے, تو اب اگر کوئی سخت مولوی احرام بھی پہنایا ان کو, ہاں اگر کوئی سخت مولوی سے ملے گے نا بھائی, آپ کسی سخت مولوی کے ہتھے چڑھ کے وہ کہے گا نہیں آپ کو لازماً دم بھی دینا پڑے گا, ایک قربانی بھی دیں, اور اس کے بعد آپ کا بچے کا عمرہ ہو جائے گا, یہ شیرخوار بچے کا عمرہ ہو جائے گا, اس طرح کا فتویٰ ہوگا. لیکن میں اس طرح میرا ذہن نہیں جاتا. لیکن جواب حدیث کی روشنی میں جی ابھی تھوڑی دیر میں شیخ صاحب اس کا جواب دے دیں گے انشاءاللہ تعالی. بارک اللہ فیکم سید صاحب, فی امان اللہ. اور اگلی کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا نام بھائی؟ جی محمد بھائی ہیں. خوش آمدید محمد بھائی. کیا سوال ہے؟ یہ دو سوال تھے. ایک تو یہ کہ ہمارے پاکستان میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ رمضان آتے ہوئے اور جب رمضان ختم ہوتا ہے تو اس میں ایک روزے کا مسئلہ اکثر آتا ہے یا 2 روزے کا, کہ بولتے چاند کا دوسرا دن ہے, تیسرے دن بعد پتہ چلتا ہے کہ تو ایک روزہ ہم نے کھایا ہوا ہے, تو اس کی قضا ہے یا کیا کرنا پڑے گا؟ اگر چاند دیکھنے میں وہاں کچھ اختلاف واقع ہو گیا ہے تو آپ قوم کے ساتھ ہی ہیں نا, جو قوم کہہ رہی. اگر واقعی وہ جو رویت ہلال کمیٹی ہے اس کی طرف سے یہ اعلان آ جاتا ہے کہ یہ ہم سے غلطی ہوگی, ایک روزہ ہم سے چھوٹ گیا ہے یا ہم نے نہیں رکھا ہے, تو اس کی پھر قضا کر لیں گے. اگر اعلان ہوتا ہے تو اپنے طور پہ کوئی فیصلے کرتے پھریں گے نہیں کوئی آپ وہ نہیں, یہ چاند تو بڑا لگ رہا ہے, یہ اتنا بڑا نہیں ہوتا, یہ اتنا اب دوسرے دن کا چاند جو اتنا بڑا نہیں ہوتا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے ایک روزہ ہمیں پہلے شروع کرنا چاہیے تھا, وہ ہم نے نہیں رکھا, اب ایک روزہ ہمارا چھوٹ گیا, اب ہم آخر میں آ کے اور روزہ رکھیں گے. تو اپنے طور پہ یہ فیصلے نہیں ہوتے, یہ اجتماعی طور پہ ہوتے ہیں. اجتماعیت کے ساتھ رہیں گے کیونکہ یہ اجتماعی عمل ہے, اجتماعی عبادت ہے, اور تو اس کے فیصلے بھی اجتماعی ہوتے ہیں. تو اس وقت پھر جو اناؤنس کیا جائے اس کے مطابق عمل کیا جائے گا. بھائی نہیں, آخر میں زیادہ روزے کی بات میں نہیں کرتا ہوں, جو ایک میں زیادہ کی بات نہیں کر رہا, میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کا کوئی اختلاف ہو جاتا ہے رویت ہلال کی طرف سے جو اعلان کیا گیا ہے کمیٹی کی طرف سے, اس میں وہ اس سے کوئی غلطی ہوئی ہے اور وہ اناؤنس کر دیتی کہ جی ہاں واقعی ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے, ہم نے غلط ٹائم پہ اعلان کر دیا, ہم نے تاخیر سے اعلان کر دیا یا ہم نے جلدی اعلان کر, جو بھی اعلان
تو اس کو فالو کرنا بہتر ہوگا، نہ یہ کہ اپنے طور پہ ہر ایک فرد نے انفرادی طور پر فیصلے کر کے اور وہ کوئی اقدامات کرتا پھرے. میں اس طرف توجہ دلا رہا ہوں. بس میں زیادہ روزے کی بات نہیں کر رہا، کم روزے کی بات نہیں کر رہا. میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو بھی عمل کرنا ہو سب کے ساتھ کرنا ہے، اجتماعیت کو نقصان نہ پہنچائیے. بھائی دوسرا سوال کیا ہے؟ اب سر لاسٹ ٹائم میں ایسا ہوتا ہے کہ بعض لوگ عید کرتے ہیں اور بعض لوگ نہیں. ہاں یہ ایک مصیبت ہے. اب اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے مولویوں کو. کیا کروں، کیا کیا جائے ان کا. یہ نہیں کس کو فالو کرنا چاہیے نا، یہی بات ہے. نہیں آپ کے اپنی جس علاقے میں ہیں آپ وہاں کے حساب سے اس کو فالو کر لیں، یا جس ملک سے آپ کا تعلق ہو اس کے ملک کی جو سرکاری طور پر جو اناؤنس کیا گیا اس کو فالو کر لیں، زیادہ بہتر رہے گا. اپنے ان کے اوپر ذمہ داری ہوگی جو بھی ہوگی. اگر آپ اپنے طور پر کوئی فیصلہ کریں گے، پتہ نہیں وہ فیصلہ غلط ہو تو پھر آپ کیا کریں گے بعد میں. ٹھیک. اچھا اوکے، دوسرا سوال میرا یہ تھا، ادھر مسجد اکثر 15 منٹ بعد بند ہوتے ہیں. کیا ہوتا ہے؟ تو جو لوگ 15 نماز کے بعد 15 منٹ بعد یا 20 منٹ بعد مسجد بند کرتے ہیں، تو جو لوگ نماز نہیں پڑھے ہو تو اس کے لیے بہت تکلیف ہوتی ہے. کیا مطلب یہ ٹھیک ہے، ایسا کام کرنا ہے کیا ہے؟ 15 منٹ بعد کیا کرتے ہیں یہ ذرا سمجھ نہیں پایا. نماز مطلب جب جماعت ہو جائے نا، سب 15 منٹ بعد مسجد بند ہوتا ہے. اچھا بند ہوتی ہے؟ نہیں اتنی جلدی بند نہیں ہوتی. اور خاص طور پہ کون سی نماز کی بات کر رہے ہیں؟ میں 2-3 دفعہ چیک کیا ہوں تو 15-20 منٹ بعد بولتے ہیں ابھی بند ہے، ابھی نہیں کر سکتے. نہیں 15 مسجد بند ہوتا ہے. جی نہیں، آپ پھر زیادہ تاخیر سے گئے ہیں. 15 منٹ کے بعد کوئی مسجد بند نہیں ہوتی. اذان کے 20 منٹ بعد اور 25 منٹ بعد تو جماعت ہوتی ہے. جماعت کے بعد وہ پھر بند کر دیتے. جماعت کے بعد. اچھا وہاں کی جماعت کے بھی 15-20 منٹ بعد آپ پہنچیں گے تو پھر تو بند ہو جائے گی. نہیں نماز میں تو ٹائم ہوتا ہے، وہ تو جماعت ہوتا ہے تو نماز تو پڑھ سکتے ہیں نا. مسجد تو نماز کے لیے نا. نہیں مسجد وہ اصل میں اس کی مسجد بند کرنے کی وجوہات کچھ اور بھی ہو سکتی ہیں، لیکن آپ اگر اتنی تاخیر سے جا رہے ہیں تو پھر آپ ذمہ داری پھر آپ کی ہوگی. آپ پھر انفرادی طور پر گھر میں یہ جہاں اگر آپ کچھ مل جاتے تو جہاں جگہ مل جائے وہاں نماز پڑھ لیں. آپ کے لیے مسجد نہیں کھولی جائے گی پھر. نہیں میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ مسافر دور جا رہا ہے، کسی وجہ سے اس سے نماز تھوڑا لیٹ ہو گیا تو مسجد تو بند ہے بھی، وہ نماز تو پڑھے گا کیسے بھی ہو، ادھر بھی کر کے پڑھے گا، لیکن مسجد بند ہے. ٹھیک کام ہے، اچھا ہے یا نہیں؟ اتنی تاخیر کرتے ہی کیوں ہیں؟ مسافر بھی ہے، یہاں سے کیا فلائٹ پہ ایئرپورٹ پہ جانا ہے تو آپ کو نماز کا ٹائم پتہ ہے، اس کے حساب سے اپنے ایڈجسٹمنٹ کر لیں. اگر آپ جمع بھی کر سکتے ہیں بیفور ٹائم بھی، اپنے مسافر تو بیفور ٹائم بھی نماز پڑھ سکتا ہے. یعنی کہ مثلا اگر عشاء کے قریب کی فلائٹ ہے تو عشاء کی نماز و مغرب کے ساتھ ہی پڑھ کے ایئرپورٹ چلا جائے اطمینان سے. اور میرا خیال ہے محمد بھائی لائن سے جا چکے ہیں، ان کی لائن کٹ گئی شاید. اب ہم اگلی کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام امجد اقبال ہے. جی بھائی امجد بھائی. سر سوال یہ ہے کہ اپنا کیا کہتے ہیں اس کا، کسی مسجد میں ایسا ہوتا ہے نا کہ آدمی وغیرہ زیادہ ہو جاتے ہیں اور صف وغیرہ نہیں ہوتی ہیں یا کچھ ایسا ارینج نہیں ہوتا ہے. کچھ آدمی تو جا نماز لے جاتے ہیں اور کچھ ایسا نہیں ہوتا ہے. تو کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ انتظار کرتے ہیں کہ چلو تھوڑا مسجد خالی ہو جائے گا، 10-15 منٹ کے بعد مغرب کا نماز وہ جماعت کے ساتھ 2-2 3-3 جماعتیں ہو جاتی ہیں. تو کیا وہ ایسا انتظار کر لینا چاہیے یا کوشش یہ کرنی چاہیے کہ پہلی جماعت میں شامل ہو جائیں؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ عمرے کے لیے اگر آدمی جائے تو ہمارے ایک دوست ہیں، ان کی تھوڑا سا وہ مسئلہ ہے ٹانگ کا، وہ مطلب ہے کہ کٹی ہوئی ہے تو وہ شوز ہے، تو وہ کیا اس میں وہ جوتا پہن کے ایسا کچھ وہ طواف وغیرہ یا ایسا سوئی وغیرہ وہ کر سکتے ہیں یا وہ نہیں کر سکتے یا کیا کچھ ہے؟ یا دوسرا آسان تھوڑا سا عمرے کے لیے بتا دیجیے گا. ہاں نہیں اگر جو جوتا انہوں نے جو پہنا ہوا اس کے ساتھ بھی وہ طواف کر سکتے ہیں، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. جب مجبوری آ جاتی نا تو اس مجبوریوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے نا. یہ تو نہیں کہ آپ اپنے جوتے کو نکال کے اور لنگڑی ٹانگ کے ساتھ چلیں، نہیں وہ نہیں ہوگا.
क्योंकि वो जो अगर जूता उतारेंगे तो कुछ ऐसा जगह होता है ना कि आदमी वो स्लिप हो जाता है कि हाँ नहीं वो चल नहीं सकता ना, फिर उसके लिए चलना मुश्किल हो जाएगा ना। अगर टांग कटी हुई है और उस पर जो एक लॉन्ग शूज टाइप उसके साथ उसकी टांग के साथ जोड़ के जूता बनाया गया है तो उसके साथ ही उम्र करना चाहिए, तवाफ करना चाहिए। जी शुक्रिया जी, सबके लिए सलाम और रमज़ान मुबारक। अल्लाह बारफिक, अल्लाह ताला अल्लाह में बल्लगना रमज़ान, क्योंकि बहुत से लोग तो रमज़ान से एक दिन पहले एक रात पहले भी चले जाते हैं। अल्लाह ताला में रमज़ान अता फरमाए और उसमें भरपूर तरीके से अल्लाह को याद करने, अल्लाह की इबादत करने और अजर कमाने की तौफीक अता फरमाए भाई। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया आपका भाई, फ़ी अमानिल्लाह। और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी भाई। मेरा नाम फैसल है। मेरे दो सवाल है। ज़रूर भाई जी। मेरा पहला सवाल तो ये है कि जो आज का पहला कॉल था उसी सवाल से रिलेटेड है कि मैयत जब रहती है और उसको दफनाने में ताख़ीर करने से रिलेटेड है कि कुछ लोग हैं जो मतलब इंडिया में जैसे इंतकाल हुआ लेकिन वो कतर में या सऊदी में है तो फिर वो फैमिली मेंबर्स का वेट करते हैं, तो उस हाल में कभी कभी ऐसा होता है कि 24 घंटे से भी ज़्यादा निकल जाते हैं। तो फिर वो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हदीस है कि दफनाने में जल्दी करनी चाहिए उससे अगेंस्ट हो जाता है। सही बात है। तो वो ताख़ीर करना कैसा है? पहला सवाल तो ये है। और दूसरा सवाल ये है कि मैयत के तदफीन में ताख़ीर के वो दूर दराज से कोई दूसरे मुल्क से उनके रिश्तेदार आ रहे हैं तो उनके इंतज़ार में उसको ताख़ीर करना। जी दूसरा सवाल क्या है फैसल भाई? जी दूसरा सवाल ये है कि मैंने यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट पकड़ा किसी काम के लिए और वो कुछ काम मैंने खुद ने कंप्लीट किया और बाकी उसको सब कॉन्ट्रैक्ट करके दूसरे लोगों को सब कॉन्ट्रैक्ट पे काम दिया। अब वो सामने वाली जो कंपनी थी उसने मुझे पे नहीं किया, लेकिन मैंने तो जिसको सब कॉन्ट्रैक्ट किया उनसे तो पेमेंट का मैंने वादा किया था। तो फिर उस हाल में क्या मुझे अपने जेब से अलग से निकाल के देना उस पे मतलब उसको देना वाजिब है या फिर वो उसमें क्या जी वो जो अगर तो जो गलती ऊपर वाली कंपनी कर रही है, पहली कंपनी कर रही है, उस गलती का खमियाजा आप तो भुगतेंगे क्योंकि आपका और उसका कॉन्ट्रैक्ट है, लेकिन जिस दूसरे सब कॉन्ट्रैक्ट से जो आपने मुआहदा किया है उसके जिम्मेदार आप हैं, वो पहले वाली कंपनी नहीं है। उसका जुर्म अगर वो ताख़ीर हो रही है, जानबूझ के कर रही है, जो भी है वो एक अलग मसला है, लेकिन जो सब कॉन्ट्रैक्ट की जो पेमेंट है वो आप ही को करनी है, चाहे आप अपना कुछ सामान बेच के करें, चाहे जेब से करें, कुछ भी करें, लेकिन वो आपको करनी है। अगर आप उसमें ताख़ीर करते हैं तो अपने उनको बता दें कि भाई मुझे पेमेंट मिली नहीं है, अगर आप वेट कर सकते तो ये आपकी तरफ से मेरे साथ तावन होगा। अगर आप नहीं करते तो फिर मैं इसका कोई बंदोबस्त करता हूँ, कोई इस तरह ये मसले का हल जी चलिए ठीक है। जज़ाकल्लाह, बारकल्लाह फीकुम भाई, बहुत शुक्रिया। और आज की आखिरी कॉल लेते हैं, इसके बाद गुंजाइश नहीं नज़र आ रही। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी मोहतरम, क्या नाम है? जी मेरा नाम शाहिद अली है। जी शाहिद भाई। जी सर, मेरा सवाल ये है कि ये जो हम इधर कतर में या किसी और मुल्क में भी गाड़ी लेते हैं किस्तों पे, कुछ एडवांस पे जी, तो वो जो है अपनी कीमत से थोड़ा ज्यादा पैसे हम उनको देते हैं 2-3 साल में या 2 साल में या 1 साल में, तो उसका क्या मामला है? क्या वो जायज़ है? वो जायज़ है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे जायज़ करार दिया है। अच्छा ठीक है। उसमें एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि या रसूलल्लाह हम कोई ताजर आते हैं मेरे पास और वो पेमेंट फौरी नहीं करते और वो कहते हैं कि हम आपको पेमेंट जो है ना 1 साल के बाद करेंगे या इतने अरसे में आस्ते आस्ते करेंगे, तो अगर हम लोग उसके फिर यह कि जितनी ताख़ीर होती है उसके हिसाब से हम पेमेंट ज़्यादा लेते हैं, तो क्या ये ज़्यादा जो है सूद तो नहीं है? आपने फरमाया कि नहीं, तुम दे सकते हो, तुम वो वक्त जो उसने लिया है उस वक्त की कीमत ले रहे हो, जायज़ है। इस लिहाज से ये गाड़ी की किस्तों में अगर अमाउंट ज़्यादा देनी पड़ती है तो उसमें कोई ममानियत नहीं, अल्लाह के रसूल ने इजाज़त दी है उसकी। ओके सर, बहुत शुक्रिया। बारकल्लाह फीकुम भाई। और अब हम आते हैं आज की दुआ की तरफ। आज की दुआ जो है सामने, चूँकि अब माह रमज़ान में प्रोग्राम नूर इस्लाम पेश नहीं किया जाएगा तो इसलिए
लंबी दुआ का एक हिस्सा रखते हैं, उसके लिए इंतखाब किया है, जो कि तक़वा से मुताल्लिक़ और तज़किये से मुताल्लिक़ है कि जिसकी हमें रमज़ान में ज़रूरत पेश आएगी, हम अपने अल्लाह ताला का ज़रूर जहाँ और दुआएं मांग रहे हों वहाँ इस दुआ का एहतमाम करें जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मांगा करते थे कि अल्लाहुम्मा आति नफ्सी तक़वाहा अंत खैरु मन ज़क्काहा। अल्लाह ताला या ए अल्लाह मेरे नफ्स को तक़वा अता फरमा, क्योंकि रमज़ान के जो कुरान पाक में जब दूसरे पारे में जो रमज़ान से मुताल्लिक़ जो आयत है उसके आखिर में लअल्लकुम तत्तक़ून आया है, ताकि तुम्हें तक़वा की सिफ़त पैदा हो। तो ए अल्लाह तू मेरे नफ्स में तक़वा की सिफ़त पैदा कर दे। व अंत खैरु मन ज़क्काहा, तू ही है जो सबसे बेहतर ज़ात है जो मेरे नफ्स का तज़किया कर सकती है, मेरे नफ्स को मैल कुचैल से, मेरे नफ्स को बुरे कामों से, बुरी अखलाक से, जो बुरे अखलाक हो सकते हैं या जो बुराइयां जितनी भी हो सकती हैं उनसे पाक करने वाली ज़ात तू ही है, और तू मेरे नफ्स को पाक साफ़ कर दे, मुझे इन बुराइयों से, इन अखलाकी बुराइयों से और इन अमली बुराइयों से तू मुझे नजात अता फरमा। ये दुआ हम अल्लाह के रसूल की मुबारक अल्फाज में, मुबारक ज़बान से जो अल्फाज अदा हुए हैं उसको अगर हम अपना मामूल बना लें माह रमज़ान में, हर नमाज के बाद, हर नमाज में नहीं तो कम से कम रोज़ाना एक दफ़ा ये दुआ पढ़ ले, अल्लाहुम्मा आति नफ्सी तक़वाहा व ज़क्किहा अंत खैरु मन ज़क्काहा। इसमें नफ्सी की जगह जमा का सीगा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अल्लाहुम्मा आति नुफूसना तक़वाहा व ज़क्किहा अंत खैरु। बाकी सारी इबारत उसी तरह की, सिर्फ नफ्स की जगह नफूस इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें आपके पेश नज़र आपके अपने बच्चे, अपनी अहलिया, दूसरे रिश्तेदार, भाई, दोस्त, मुसलमान, जब जितना भी उसको वसीह करना चाहे कर सकते हैं। अब आते हैं आज के जवाबात की तरफ। नदीम खान साहब की तरफ से पहला सवाल आया कि इंतकाल के बाद आने में अगर ताख़ीर हो रही होती है, किसी के बाहर से बैरून मुल्क से आ रहा है, तो मैयत को बर्फ़ खाने में रख देते हैं, उसके इर्द गिर्द बर्फ़ रख देते हैं, और कई दफ़ा देखा गया है कि बर्फ़ होने के बावजूद मैयत मुतासर हो चुकी होती है। जब उसे गुस्ल देने लगते हैं तो उस वक्त ऐसा लगता है जैसे उसका जिस्म जो है ना वो, या वो मैयत की बॉडी जो मुतासर हो चुकी है। क्या इस तरह बर्फ़ में रखना जायज़ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं शेख मोहतरम, खिलाफ सुन्नत है, काम सही नहीं है, अच्छा नहीं है, इससे खुददारी करनी चाहिए। हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इज़ा माता अहदुकुम फला तहबिसूहु असरिउ बिही इला क़ब्रिही। जब आप लोगों में से कोई वफ़ात होता है ना तो उसको रोको मत, जल्दी जल्दी कब्र तक पहुंचाओ उसको। तो यह खिलाफ सुन्नत है, नहीं करना चाहिए। एक तो यह है कि ज़रूरत हो, यहाँ जैसे शेख कुछ उसके लिए प्रोसीजर होता है, जब तक आप कंप्लीट नहीं करेंगे तो कर नहीं सकते, ये दूसरी बात है। लेकिन बिदून किसी ज़रूरत की फ़लाँ आ रहा है तो फ़लाँ दूर है, फ़लाँ जगह में रहते हैं, वो अभी उसको इत्तला मिली है, इसके बाद वो रवाना हो जाएंगे, वहाँ से आकर उसको देगा, ये खिलाफ सुन्नत है, ये नहीं करना चाहिए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। तरावी के हवाले से सवाल था नदीम भाई का कि अगर 20 रकात पढ़ना चाहें तो अकेले में पढ़ सकते हैं तन्हा? बिल्कुल शेख, 20 रकात अगर अकेले पढ़ते हैं शेख तो बेहतर तो यह है शेख कि जमात के साथ पढ़ी जाए। ये तरावीह जो है सुन्नत में सुन्नत ये है, बेहतर ये है। लेकिन ख़ास तौर पर उसने काम का जिक्र किया शेख के काम में, तो कोई हर्ज नहीं है, पढ़ सकता है। वो रकात के बारे में भी आपने फरमाया उससे कि इख्तिलाफ है, कुछ उलमा किराम 8 तो कुछ उलमा किराम 20 तो कुछ उलमा किराम इससे भी ज़्यादा आदत बताते हैं रकात की शेख। अगर सबसे ज़्यादा ज़रूरी और अहम चीज़ यहाँ शेख इस रकात के मुताल्लिक़ ये है, सऊदी के बड़े उलमा ने भी जिक्र फरमाया इसको शेख, कि अगर रकात ज़्यादा पढ़नी तो क़िरात लंबी नहीं होनी चाहिए, और अगर रकात कम पढ़नी है तो क़िरात लंबी होनी चाहिए। और एक और बहुत ज़रूरी बात यह है सामीन किराम के जिस इमाम के पीछे आपने इक़्तिदा करके आपको नमाज तरावीह जो है आप पढ़ना चाहते हैं और पढ़ रहे हैं, तो जब तक वो नमाज से शेख फारिग नहीं हो जाएंगे, नमाज पूरी नहीं हो जाएगी, तो आप मत छोड़ो,
اس کے ساتھ کنٹینیو رکھو, جاری رکھو جب تک وہ نماز کو ختم کر کے روانہ نہیں ہو جائیں گے, کیونکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من قام مع الامام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. اگر آخری تک آپ امام کے ساتھ رہیں تو ایسے ہے جیسے پوری رات آپ نے قیام کیا ہو. تو یہ آخر تک سے آپ کی مراد کیا ہے کہ یعنی کوئی 8 رکعت اگر یہاں پڑھی جاتی ہے تو 4 رکعت پڑھ کے چلے گئے, اس سے وہ ہے یا کچھ لوگ جو رکعت 8 رکعت کے بعد جو تراویح ساری وطر پڑھتے ہیں تو اس تو الگ ہو جاتا ہے کہ یہ ان کا طریقہ الگ ہے, ہمارا طریقہ الگ ہے وطر پڑھنے کا, ان کے پیچھے ہمارا وطر نہیں ہوتے, تو وہ بھی ایک مسئلہ ہوتا ہے. وہ بھی نہیں کرنا چاہیے نا شیخ, کیونکہ امام کے پیچھے وطر کا پڑھنا جو ہے زیادہ فضیلت ہے اس میں شیخ, زیادہ اجر اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے اس کو. کچھ تو ایسے کرتے ہیں شیخ کہ امام نے 3 رکعت پڑھ لی تو اٹھ کر یا امام نے ایک آخری جو وطر کی رکعت ہوتی ہے اٹھ کر ایک رکعت اور پڑھتے ہیں, تو اس سے بھی بہتر یہی ہے کہ امام کی جو نماز ہے اس کے مطابق آپ نماز پڑھ لیں. جزاک اللہ خیراً. ناصر احمد صاحب کا سوال کہ انڈیا میں بچوں کے لیے اکاؤنٹ کھولتے ہیں, اس میں رقم جمع کراتے جائیں, جتنی زیادہ رقم ہو اتنی زیادہ اس میں اسی حساب سے زیادہ آخر میں 18 سال بعد اماؤنٹ ملتی ہے. کیا یہ اس طرح کے اکاؤنٹ کھلوانا جائز ہے؟ ناجائز ہے شیخ. 2 اس کے بالکل ظاہر اور عیان اسباب ہیں شیخ. ایک یہ کہ بینک جو ہے سودی بینک ہے جی, جو ذکر فرما رہے تھے اس سے بظاہر شیخ یہ ثابت. سعودی بینک کے ساتھ شیخ کچھ علماء کرام جس میں شیخ سالوس علی سالوس بھی شامل ہیں, ان لوگوں کی رائے یہ ہے کہ سعودی بینکوں کے ساتھ حلال تعامل بھی ناجائز ہے. اپنے دلیلیں پیش کی ہیں ان لوگوں نے, کیونکہ کم از کم ان لوگوں کے ساتھ تعامل کرنے میں ان لوگوں کو سپورٹ ملتا ہے, اور وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ جو ہے اللہ نے جس سے منع کیا مخالفت ہے اس میں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو اکاؤنٹ یہ جو اماؤنٹ جو یہ بینک دیتا ہے ان لوگوں کو یہ سود ہے شاید, خاص طور پر اگر یہ ثابت اماؤنٹ ہو جیسے ہوتا ہے شیخ. عام طور پر سودی بینکوں میں جب آپ جائیں گے پیسے رکھیں گے تو آپ کو شروع سے کہیں گے آپ کے اتنے پیسے ہیں, آپ کے پیسوں یا رأس المال جس کو کہتے ہیں شیخ, اس کے مطابق ہم اتنے پرسنٹیج آپ کو دیں گے, مہینے میں اتنے پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں جمع کیے جائیں گے. تو یہ سود ہے شیخ, ہاں, اور بہت خطرناک گناہ ہے. اللہ اور اس کے پیغمبر کے ساتھ لڑنا ہی اعلان جنگ ہے. مجبوری کی حالت میں تو سودی بینک سے کاروبار یا اس میں اس کے ساتھ تعامل کیا جا سکتا ہے, لیکن ہاں شیخ البتہ مجبوری جس کے لیے جائز ہے اس میں ذرا احتیاط کرنا چاہیے تھا. خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو کہ لوگ تساہل کر کے میں مجبور ہو گیا ہوں جیسے ہمارے لوگ کہتے ہیں. دیکھیں نا کہ اگر آپ بینک میں نہیں رکھتے, گھر پہ رکھتے, کوئی چوری ہو جائے گا. ہاں یہ ہے. وہ علماء کرام جو ہے شیخ شاید 1-2 بار پہلے بھی ایسے کچھ سوالات آئے تھے جس میں ذکر ہو گئی یہ بات. بالکل اس صورت میں جائز ہے اگر کوئی مشروع اور راستہ نہیں تو پھر جائز ہے رکھنا. اور جب رکھیں گے آپ تو آخر میں بینک جو آپ کو پیسے دیں گے اس پیسوں پر تو وہ بھی چھوڑنا نہیں ہے, لینا ہے ضرور, کیونکہ نہیں لیں گے آپ تو وہ دوبارہ اس سے حرام کا ہاں اور بھی اس سے کمائیں گے. تو لینا ہے, لیکن فقیر مسکین لوگوں کو دینا ہے یا اچھے کاموں میں خرچ کرنا ہے بنیت کے میں اپنے آپ کو چھٹکارا دلانے اور نجات پانے, اور ثواب کی نیت سے نہیں, صدقہ کی نیت سے نہیں. میرا خیال ہے کہ جو آخر میں شرط لگائی جاتی ہے کہ ثواب کی نیت سے نہیں, یہ بڑی زیادتی کی بات ہے. نہیں, صدقہ کی نیت سے نہیں شیخ, بالکل آج جو فرما رہے ہیں نا شیخ اس میں یہ پوائنٹ ہے. نہیں ثواب کیوں نہیں, آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے ثواب. آپ نے حرام نہیں کھایا, پاکٹ میں نہیں, اللہ کو خوش کرنے بچ رہے ہیں اور ایک کسی کی مدد ہو رہی ہے, امید یہی ہے, اور اس میں آپ کو کہتے ہیں ثواب ہی نہیں ملے گا, اس کی نیت بھی نہ کرے تو یہ اپنی طرف سے پخ لگائی ہوئی ہے. نہیں تقریباً شیخ کلیئر بات ہے, انشاءاللہ اجر اور ثواب اس میں ہے, کیونکہ آپ نے حرام نہیں کھایا, آپ نے اپنے پاکٹ میں نہیں ڈالا اس کو, اللہ کا حکم جو ہے اس کو آپ نے بجا لایا, عمل کیا, انشاءاللہ اجر ملے گا انشاءاللہ تعالی. سید محمد صاحب کا سوال کہ قطر میں روزے شروع کیے, پھر بعد میں اپنے ملک گئے, وہاں تاخیر سے 1 دن تاخیر سے شروع ہوا رمضان, اور مہینے کے آخر تک آتے آتے پتہ چلا کہ وہ
ابھی عید ایک روزہ زیادہ ہو رہا ہے، اور اگر ایک روزہ زیادہ ہو رہا ہے تو سفر کے دوران اگر روزہ نہ رکھے تو وہ اس میں برابر ہو جائے گا یا نہیں؟ نہیں شیخ، نہیں. اس لیے شیخ محترم کہ علماء کرام اس کے متعلق دو قسم کی فتاوی ہیں ان لوگوں کے شیخ. ایک آپ نے لطف فرما کر ذکر فرمایا، اس کے بارے میں آپ نے بتایا سامعین کرام کو کہ آپ کے لیے جائز نہیں ہے روزہ رکھنا کیونکہ یہ عید کا دن ہے. عید کے دن میں روزہ رکھنا جائز نہیں ہے. کھاؤ پیو لیکن ذرا احتیاط کر کے، لوگوں کے سامنے نہیں. لوگ شک کریں گے آپ کے اوپر، کسی کو پتہ نہیں ہوگا آپ نے روزی پوری کی ہے، آپ آئے ہیں، آج آپ کے لیے عید کا دن ہے تو آپ کے لیے روزہ رکھنا ناجائز ہے. شک کریں گے، شاید تہمت لگائیں گے آپ کے اوپر. مواطن شبہ کی جگہوں سے شیخ مسلمان کو اپنے آپ کو دور رکھنا ہے. صحیح. ہاں. اور شیخ کچھ علماء کرام یہ فرماتے کہ نہیں، جیسے وہ حدیث آپ نے بھی ذکر فرمایا اس کا کہ الصوم یوم یصوم الناس والفطر یوم یفطر الناس. ابھی غالب یا زیادہ لوگ جہاں آپ ہیں روزہ ہیں تو آپ کو بھی روزہ رکھنا ہے اس حدیث کے مطابق. تو مطلب یہ ہوا شیخ کہ ان علماء کرام نے جو فتویٰ دیا اس کے مطابق آپ کے اوپر فرض ہے. تو فرض ہوا تو کیسے آپ وہ جو روزہ آپ نے ایک دن کا یہ کیا ہے، چاہے وہ 31 روزے ہو جائے. ہاں یہ ہے شیخ، دونوں اقوال ہیں علماء کرام کے. تو دونوں صورتوں میں ہمارے اس بھائی کو ایک دن عید کے بعد پھر قضا میں روزہ رکھنا ہے. جزاک اللہ خیر. سید محمد صاحب کا دوسرا سوال کہ عمرے پہ گئے ہیں، شیر خوار بچہ ہمراہ ہے، اسے ڈائپر پہنایا ہوا ہے، کیا اس کی طرف سے عمرہ کرایا جا سکتا ہے کہ نیت یہ ہو کہ یہ بھی عمرے میں شریک ہے، اور چونکہ اس نے ڈائپر پہنا ہوا، ڈائپر میں سلائی ہوتی ہے، سلائی کی وجہ سے پھر اسے دم دینا پڑے گا؟ ڈائپر میں سلائی ہوتی ہے، نہیں انشاءاللہ دم نہیں ہے شیخ. اس کے اوپر اجر انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ عطا فرمائیں گے والدین کو، اور وہ عمرہ بھی صحیح ہے، یہ امید بھی اللہ سے رکھتے ہیں. حدیث دلیل ہے کہ نعم ولکی اجر، ولکی اجر، تو اجر اللہ تبارک و تعالی والدین کو عطا فرمائیں گے، اور امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی عمرے کو اس کی طرف سے بچے کی طرف سے قبول فرمائے. باقی ڈائپر پہننے کی وجہ سے اس پر دم انشاءاللہ تبارک و تعالی نہیں ہے. لیکن شیخ ایک بات اور ہے، علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ اگر والدین کے لیے اس کے لے جانے میں اپنے ساتھ اور عمرہ کرانے میں تکلیف ہو، یا ان لوگوں کا جو عمرہ ہے اس میں کچھ نقص واقع ہونے کا خدشہ ہو تو نہیں کرنا چاہیے. یہ ایک بات ذہن میں رکھنا ہے. اگر ممکن ہو تو کسی کے پاس چھوڑ کر جو بھی ہو اس کو نہیں لے کر جانا ہے. اگر یہ خدشہ ہو کہ اس کی وجہ سے آپ کا جو عمرہ ہے وہ صحیح طور پر آپ اس کو نہیں ادا کر سکیں گے. اور شیر خوار بچے کے لیے کیا پرابلم ہوگا؟ اس کے ساتھ وہ کیا پرابلم ہے؟ اگر مثلا رونا یا شیخ کبھی کبھی کچھ بچے جو ہیں وہ شیخ بہت زیادہ روتے ہیں اور ہمیشہ گود میں اٹھانا پڑتا ہے اس کو، اور اگر ایسی کوئی بات دوسرے نمازیوں سے ان کی نماز متاثر ہو جانے اور لوگوں کے لیے بھی اور خود ان لوگوں کے جو یہ محمد بھائی کا سوال کہ پاکستان میں رمضان میں کئی دفعہ فرق آ جاتا ہے لوگوں میں کہ یہاں اس علاقے میں چاند نظر آ گیا، جو فلاں علاقے کے مولوی صاحب نے اناؤنس کیا کہ ہمارے یہاں چاند نظر آ گیا ہے، اور دوسرے نہیں جو مرکزی رویت ہلال کمیٹی ہے وہ کہتی ہے نہیں چاند نہیں ہے، عید نہیں ہے. اس طرح کے جو اختلافات ہوتے ہیں اس میں کیا کرنا چاہیے؟ شیخ محترم میں تو اپنے سامنے کریم سے بلکہ سارے سامعین کرام سے پہلے یہ عرض کرنا مناسب سمجھتا ہوں کہ دیکھیے اس میں بھی اختلاف ہے کہ کیا ایک اسلامی ملک میں چاند دیکھا گیا، باقی مسلمان جو باقی ممالک میں ہیں ان لوگوں پر بھی کیا اسی رؤیت کے حساب سے روزہ رکھنا اور عید کرنا فرض بنے گا؟ یعنی راجح اور قوی تو یہی ہے کہ ہر جگہ ان لوگوں کی رؤیت معتبر ہے. ایک قول شیخ ایسا بھی ہے کہ نہیں ایک ہی جگہ میں چاند دیکھا گیا تو سارے جو ہیں مسلمان مکلف اور یہ لوگوں پر لازم ہے کہ اسی رؤیت پر اکتفا کر کے عید ہو یا رمضان ہو اس پر عمل کر لے. تو ابھی کیونکہ ہم نے کہا کہ راجح یہی ہے انشاءاللہ صوموا لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ کی حدیث کی بنیاد پر، تو شیخ اگر روزہ ان لوگوں نے رکھا ہو 29 دن اور رؤیت ہلال نے اعلان کیا ہو کہ عید ہے، تو جیسے آپ نے فرمایا بالکل یہ عید ہے. اگر خدا نخواستہ
کچھ غلطی ان لوگوں نے کی ہو جان بوجھ کر ان لوگوں کو پتہ ہو اور کیا ہو تو وہ جانے اور اللہ تبارک و تعالی. اور اگر شیخ 29 دن سے روزہ کم رکھا تھا تو پھر مطلب یہ ہے کہ پھر دیکھنا پڑے گا کہ باقی مسلمانوں نے خاص طور پر جہاں سب سے ان ملک نزدیک کوئی اور ملک جو ہے وہاں مسلمان لوگوں نے کتنا روزہ رکھا ہے 30 یا 29 تو وہ پورا کرنا ہے. صحیح ہے. اس میں چونکہ اب رمضان میں ہمیں موقع نہیں ملے گا رمضان کے حوالے سے بات کرنے میں, اور تو اس میں 2 پوائنٹ جو چاند کے حوالے سے ہیں. ایک تو یہ کہ 1980 سے پہلے رابطہ عالم اسلامی میں تجویز پیش ہوئی تھی اور سارے علماء اس پہ متفق ہو گئے تھے. اس اجلاس میں شریک سب علماء متفق ہو گئے تھے سوائے اس کے سیکرٹری جنرل کے, سعودیہ کے سیکرٹری جنرل تھے, وہ نہیں مانے تھے. اور تجویز یہ تھی کہ جتنے ملکوں کی رات مشترک ہے ان کا رویہ بھی مشترک سمجھا جائے, اور اس کے مطابق کسی بھی ملک میں چاند نظر آ گیا ہے تو باقی ملک میں اس کے مطابق چاند رہے, کیونکہ جو مطلع ہے وہ تو ہر چند میل کے بعد تبدیل ہو جاتا ہے. تو اگر آپ اس کو فالو کریں یا ہمارا مطلع الگ ہے ان کا مطلع الگ ہے اس طرح کرتے ہیں تو وہ ایک بیوقوفی کی بات ہے. بیوقوفی اس طرح ہوتی ہے کہ وہ اپنے ایک ملک میں بھی آپ کو پھر کئی عیدیں کرنی پڑیں گی یا کئی علاقے سے تقسیم, اگر اس مسئلے کے ساتھ ملک بڑا ہو تو ہاں بالکل کرنا پڑے گا پھر. لیکن نہیں, ملک ایک ہے تو چلیے ایک ملک ہے اس کا نام الف بے ہے, الف بے میں چاند نظر آ گیا اور ساتھ والا جیم ملک ہے اس میں نہیں نظر آیا تو نہیں, چونکہ وہاں نظر نہیں آیا اس لیے نہیں رکھیں گے. اگر اللہ تعالیٰ موقع دے اور الف بے ملک جو ہے وہ اور بڑا ہو جاتا ہے, وہ اس میں شریک ہے تو وہ بھی ایک ملک بن جاتا ہے, تو پھر آپ کہیں گے کہ ہاں جی اب چونکہ ایک ملک ہے اس لیے سارے ملک میں عید منائی جائے. تو یہ تو سیاسی تقسیم ہو گئی, یہ تو پھر شرعی تقسیم نہ ہوئی کہ کس علاقے میں. تو اس لیے ان چکروں سے بچنے کے لیے اگر اس تجویز کو ابھی مان لیں, اس پہ سوچ لیں کہ جن ملکوں کی رات مشترک ہے تو پورا عالم اسلام اس میں آ جاتا ہے. ایک وقت ایسا ہوتا ہے کہ پورے عالم اسلام میں رات ہوتی ہے تو اس میں پھر وہ ایک ہی روز تو مانیں گے اور ایک ساتھ روزے رکھے, ایک ساتھ حج کر. رمضان سے زیادہ حج کا مسئلہ ہے. یہاں حج ہو جاتی ہے, وہ دوسرے دن کہتے ہیں آج ہمارے یہاں حج ہو رہی ہے, وہ پتہ نہیں کون سی حج ہوتی ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ ہدایت دے. اور محمد صاحب کا دوسرا سوال یہ تھا کہ نماز کے 15 منٹ بعد مسجد بند ہو جاتی ہے تو پھر کیا کریں؟ جیسے آپ نے فرمایا شیخ محمد بھائی کو, تو پہلے کوشش کرنی چاہیے کہ جماعت میں شریک ہو. اگر نہیں کر سکا کسی وجہ سے تو پھر یہ کوشش کرنی ہے اس کو کہ مسجد بند ہو گئی تھی کہ مسجد کے صحن وغیرہ میں اور کچھ لوگوں کا کم از کم ایک اور آدمی مل گیا تب بھی اس کے ساتھ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنی ہے اس کو. یہ بھی نہیں ممکن انتظار کیا ڈھونڈا. تو نیت تو شیخ اس کی ایسی بھی یہ تھی کہ میں جماعت سے نماز پڑھ لوں. امید یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نیت سے اجر عطا فرمائیں گے. حدیث سے ثابت ہے. ہر مجبوری کو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے, اس لیے وہ اس میں اور اللہ کی طرف سے تو انشاءاللہ نوازنے کی, لیکن آدمی اپنے طور پر سستی نہ کرے, کاہلی نہ کرے, تساہل نہ برتے. اگر خود ہاں جی اللہ معاف کرنے والا ہے جو, تو اسی اللہ نے معاف کرنے والے کی بنیاد پر ہی کئی لوگ نماز ہی نہیں پڑھتے, اور اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. امجد اقبال صاحب کا کہ اگر کسی مسجد میں لوگ بہت زیادہ ہوتے ہیں اور مسجد بھر گئی ہے, جماعت ہو رہی ہے لیکن جگہ نہیں ہے نماز پڑھنے کے لیے, تو لوگ باقی انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ ختم ہو جائے گی, کچھ لوگ نکلیں گے, پھر دوسری جماعت ہوگی, پھر تیسری جماعت ہوگی. اس طرح وہ انتظار کرنا بہتر ہے یا پہلی جماعت کے ساتھ ہی شریک ہو کے کسی طریقے سے بھی نماز پڑھنا بہتر ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے شیخ کہ اگر ممکن ہو پہلی جماعت میں شریک ہونا بہتر ہے. وہ سعی کرنا چاہیے, اس کو کوشش کرنی چاہیے اس کو شیخ, کیونکہ حتیٰ یہ دوسری اور تیسری جماعت جو ہے, کچھ علماء, میں نہیں کہتا کہ یہ راجح ہے اور یا فتویٰ اسی پر ہے, لیکن کچھ علماء کرام اس کو ناجائز قرار دیتے ہیں. اس میں سبحان اللہ شیخ البانی رحمہ اللہ نے بھی کچھ کہا ہے. اچھا ہاں میں نے سنا ہے. بہرحال مجھے تو قوی جو اس نے کافی تفصیل سے بات کی ہے شیخ, لیکن خاص دلیل اس کے لیے ذکر نہیں فرمایا اس نے. اور مقابل میں بڑے اور علماء جو ہے اس کے قائل ہے. خاص طور پر شیخ اگر مسجد جو ہے ایسی مسجد ہو, جگہ جو ہے
असल करिया ना नहीं है शेख, गांव नहीं है, सड़क है या शहर है। लोग दुकानों से ये अभी फारिग हुआ आ गया तो वो थोड़ी देर बाद, और तो फिर ऐसी सूरत में मेरे ख्याल में दूसरी और तीसरी और चौथी जमात को रोकना ये सही नहीं है। तो यही है कि पहली जमात में शरीक होने के लिए इसको पूरी कोशिश करनी चाहिए, नहीं कर सका तो फिर दूसरी जमात या तीसरी जमात पढ़ने में कोई हर्ज नहीं। वो तो है ना, लेकिन मजबूरी है कि सब पहुंच गए हैं, मस्जिद में पहुंच गए हैं, अपने टाइम पे पहुंच गए हैं, लेकिन जगह नहीं मिली। हाँ, यही है कि अगर मुमकिन ना हो तो दूसरी बात है, इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला अजर कामिल नसीब फरमाएंगे। जी, अगर किसी शख्स के टांग कटी हुई है किसी मजबूरी की बिना पर, किसी वजह से कट गई है, और एक स्पेशल शूज़ बना के उसे उसकी टांग की जगह पर लगा दिया गया है, उस शूज़ के साथ वो उम्रा कर सकता है? जैसे आपने फरमाया शेख, इन्नल्लाह इज़ा अख़ज़ मा वहब अस्क़त मा औजब। अभी ये नहीं कर सकता है तो कैसे करेंगे? ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, वो तो कायदा शरइया है कि अल्लाह ने कुछ दिया था उसको लिया, अभी नहीं बाकी रहा आपके पास, तो इसके मुतालिक जो हुक्म आपके ऊपर लाजिम था वो भी आपसे वो साक़ित किया अल्लाह तबारक व तआला ने, अब अभी मुकल्लफ नहीं है, उसको बजा ला ही नहीं सकते हैं, तो कोई हर्ज नहीं है इसमें इंशाअल्लाह तबारक। और फैसल भाई का सवाल के मैयत को दफनाने में ताख़ीर करते हैं, इंतज़ार कर रहे होते हैं कि वो फ़लाँ शहर से वो फ़लाँ साहब आ रहे हैं, और फ़लाँ अपने दूसरे मुल्क से नहीं बल्कि एक शहर से ही वो इंतज़ार में ताख़ीर करते हैं, तो उसका क्या हुक्म है? वही है कि खिलाफ सुन्नत है शेख। हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम के ज़माने में क्या उन लोगों के दोस्त लोग बाहर या रिश्तेदार लोग दूर नहीं होते थे, हबशा को गए थे मुहाजिर, किसी भी रिवायत में साबित नहीं है, किसी रिवायत से साबित नहीं कि इन लोगों में कोई मर गया और इंतज़ार करते कि फ़लाँ जो है तिजारत में है, फ़लाँ जगह को गए हैं या फ़लाँ दूर जगह में रह रहे हैं, या जब तक लौट कर आएंगे तो हमें इंतज़ार करना चाहिए, और ताख़ीर तदफीन और तकफीन में खिलाफ सुन्नत है। हदीस थोड़े देर पहले भी मैंने अर्ज़ किया शेख कि हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इज़ा माता अहदुकुम फला तहबिसुहु अस्रिउ बिही इला क़ब्रिही। आप लोगों में से कोई वफ़ात हो गया, मर गया, तो उन लोगों उसको रोकना नहीं है, जल्दी जल्दी कब्र तक पहुँचाइए। सही। और उसमें फिर ये भी अल्लाह के रसूल ने ही फरमाया ना कि अगर वो नेक आदमी है तो उसे अपने पास क्यों रोक के रखते, उसको उस जगह जाने दो जहाँ उसके लिए इनामात रखे हुए हैं, और अगर बुरा आदमी है तो फिर उसको अपने पास क्यों रखे हुए, जो उसको सज़ा मिलनी है वो तो एक काबिल सज़ा फ़र्द है, तो उसको उस ठिकाने में पहुँचा दो, अब उस सज़ा वाले शख्स को अपने पास क्यों रखते हो? इसीलिए तो वो उसको उठाने के बाद कांधों पर रख कर जब आप जा रहे हैं कब्र की तरफ उसको लेकर जा रहे हैं, तब भी ज़रा आदि जाने से रफ्तार थोड़ी तेज़ चाहिए। अल्लाह ताला सबका अंजाम बेहतर फरमाए। अल्लाहुम्मा अहसिन आक़िबतना फ़िल उमूरि कुल्लिहा व अजिरना मिन ख़िज़्यि दुनिया व अज़ाबिल आख़िरा। फैसल भाई का दूसरा सवाल कि किसी से बड़ी कंपनी से कॉन्ट्रैक्ट किया और कॉन्ट्रैक्ट का कुछ हिस्सा खुद बना लिया, कुछ आगे किसी और को ठेके पे दे दिया सब कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से, बड़ी कंपनी ने पैसे नहीं दिए, और सब कॉन्ट्रैक्ट जिम्मेदारी आज जब आई तो पैसे हैं नहीं देने क्योंकि मिले नहीं है, तो ऐसे में अगर ताख़ीर होती है सब कॉन्ट्रैक्ट के पेमेंट में तो जिम्मेदार ये हैं या बड़ी कंपनी? देखिए शेख, ये जिसको सब कॉन्ट्रैक्ट में दिया है उसने काम, उसके हक़ में तो ये जिम्मेदार है। हाँ, खुदा ना खास्ता इस्तिताअत के बावजूद, कुदरत रखने के बावजूद इसने पैसे उसको उस तक पहुँचाने में और देने में ताख़ीर की तो गुनहगार होंगे, ज़ालिम होंगे। मतलुल गनी ज़ुल्म, और ज़ुल्म अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत में रखना शेख, और अच्छा है बहुत ख़तरनाक गुनाह है, इसलिए ये नहीं करना चाहिए इसको। अभी वो जो पहली कंपनी है उसने जो इसके साथ किया वो भी इस पर डिपेंड करता है कि इस्तिताअत रखती है नहीं रखती है, क्यों करती है। बहरहाल दूसरे आदमी को जो सब कॉन्ट्रैक्ट पे लिए हैं, जिसने सब कॉन्ट्रैक्ट पे लिए ऐसे काम, पैसे इसको देने हैं, अगर हो और ना दिया इसने खुदा ना खास्ता गुनहगार होगा। सही बात। आखिर किया भी जुल्म। सामीन, एक सवाल की गुंजाइश मौजूद है, अभी जो हम सवाल पेश करेंगे इसके जवाब के बाद अगर कोई साहब और सवाल पूछना चाहते हैं तो वो कांटेक्ट कर सकते हैं 447-443-44377 पे,
शाहिद अली साहब का सवाल है कि गाड़ी किस्तों पर लेना जायज़ है या नहीं, जिसमें पेमेंट ज़्यादा करनी पड़ती है। हाँ शेख, बिल्कुल जायज़ है। ये तो हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़माने में भी ये चीज़ हो गई है। वो हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं मना किया सहाबा किराम को, और अभी तक ये चीज़ होकर आ रही है। इस पर इजमा है शेख, सारे उलमा मुत्तफ़िक़ है कि ये जायज़। जज़ाकुमुल्लाह खैर। एक कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साहब मेरा नाम है मोहम्मद सज्जाद। जी सज्जाद भाई। तो मेरा एक सवाल था। तो हमारे मुल्क में, मेरा मुल्क बांग्लादेश है, तो बांग्लादेश में कुछ उलमाए किराम फरमाते हैं जो आदमी नशा करते हैं या दारू या कुछ भी नशा करते हैं तो 5 का साल लेते तब कुछ इबादत कबूल नहीं होती। उसका हवाले से जानना चाहता था मैंने। कितने अर्से तक कबूल नहीं होती? जी, नशा करने वाले की इबादत क्या, कुछ आपने लफ्ज़ सवाल किया? कुछ उलमाए किराम फरमाते हैं जो आदमी नशा करता है तो उसका 5 से 40 दिन तक कुछ इबादत कबूल नहीं होती। 40 दिन तक, ये बात सही है। सही है, वो इसी हवाले जानना था जी इंशाअल्लाह। कुछ आदमी क्या वो भी क्या नशा में आते हैं? क्या? कुछ आदमी लोग सिगरेट पीते हैं। सिगरेट भी वो भी तो नशे की एक किस्म है, लेकिन इसमें आदमी अपने होशोवास से ऐसा नहीं, उसके होशोवास बरकरार रहते हैं। ये फ़र्क है दोनों में। एक आदत है, बुरी आदत है, ये एक अलग चीज़ है, लेकिन इसको नशा कहना नाम दे सकता है कि सोच के अच्छा चलो ये भी एक नशा ही है, जब तक ये मिले नहीं तो परेशानी होती है, इसलिए ये नशा होती है। लेकिन जो असल नशा होता है जिसमें कि इंसान के होशोवास चले जाते हैं, बेहोश हो जाता है, उसको समझ नहीं आती क्या कह रहा है, क्या बात कर रहा है, तो वो उस नशे में और इस नशे में बहुत फ़र्क है। बहुत शुक्रिया भी आपका। शेख साहब इसका जवाब दे देंगे कि नशा करने की हालत में शराब पिया या नशा किया है तो उसकी 40 दिन तक नमाज कबूल नहीं होगी, इबादत कबूल नहीं होगी। शेख, नमाज के बारे में हदीस आई है, मन शरिबल खम्रा लम यक़बलिल्लाहु लहु सलातन 40 सबाहा। लेकिन इसमें एक बात है शेख, एक ये कि वो इस पर इसरार करता हूँ, और दूसरी बात शर्त यह है कि उसे तौबा नहीं किया। तौबा किया तो अत्ताइबु मिन ज़म्बि कमल्ला ज़म्ब लहु व तौबतु तजुब्बु मा क़ब्लहा। और फिर अल्लाह तबारक व तआला उस पर रहम फरमा कर, बल्कि शेख अगर ज़्यादा इखलास के साथ तौबा करेंगे तो ये उम्मीद है, कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िक्र फरमाया इसको कि अल्लाह तबारक व तआला इसके पुराने गुनाहों को भी नेकी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह ताला। और जल्दी से अगर शॉर्ट में कॉल ले लेते हैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा गुंजाइश नहीं, लेकिन चूँकि कॉल आ रही थी तो इसलिए हम ये कर सकते हैं कि ले लेते हैं, लेकिन ये ऑन नहीं हो रही। चलिए, हाँ आ गई। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उधर जल्दी से नाम और सवाल बता दें। जी, मैं मोहम्मद अंसारी नेपाल से। जी सर। तो मैं ये पूछना चाहता था कि हम लोग के यहाँ जैसे 50-60 घर का बस्ती है, मस्जिद बनाना चाहते हैं, पुराना मस्जिद था, तो अभी उसमें आदमी ज्यादा होने की वजह से वो छोटा पड़ रहा है, तो हम लोग बना रहे हैं। तो जैसे यहाँ पे काम करने वाला है कोई 1000, 1500, 2000 जो भी सैलरी है जी, तो किसी की मजबूरी है कि घर में उसी पैसा से घर चलता है, और कोई कर्ज में डूबा हुआ है, घर में शादी ब्याह, माँ बाप को पालने में, तो उसमें हम लोग पैसा देना कैसा है, और जिसके पास नहीं दे सकता है उससे भी मांगा जाए। हाँ, जो नहीं दे सकता चला के भी वो दे रहा है, मजबूरी। हाँ नहीं तो इसमें ना अंसारी साहब, जो नहीं दे पाता ना उसको मजबूर करना कि नहीं कुछ भी हो या ज़रूरतों में देना ही गलत है। वो किसी को मजबूर नहीं किया जा सकता, जो जिसके पास गुंजाइश हो वो दे। लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि वो लोग कर्ज में डूबा है, लेकिन वो लोग कह रहे हैं कि इस महीना नहीं अगले महीना हम देंगे, तो उससे लेना कैसा है? नहीं, जब उसके पास गुंजाइश होगी तो वो दे सकता है तो दे दे, लेकिन किसी को मजबूर करके उसको गुंजाइश भी ना हो, लेकिन चूँकि तुम्हारे शहर में तुम्हारे गांव में है इसलिए और तुमको लाजमन देना है, ये लाजमन वाली बात जिसके साथ जाती होगी वो नहीं, उसको गुनाह हो सकता है जो इस तरह जोरदार ज़बरदस्ती कर रहा है उसके साथ। उसकी मर्जी होगी दे सकती है, लेकिन हाँ जी, नहीं ये ज़बरदस्ती वाली बात है ही नहीं। अल्लाह ताला माफ़ करें। अंसार साहब बहुत शुक्रिया आपका।
اس میں آپ جواب دینا چاہیں گے؟ جیسے آپ نے لطف فرمایا یہ مسجد بنانے کے لیے بھائی جی میں سب مسجد بنانے میں یا بنانے کے لیے پیسہ دینا جو ہے نفل عبادت ہے شیخ، لازمی نہیں ہے. خدا نخواستہ اگر کسی مسلمان نے استطاعت کے باوجود بھی نہیں دیا تو اس پر کوئی گناہ اور حرج اس میں نہیں ہے. لیکن اگر خاص طور پر اگر نہ ہو اس کے پاس اور لوگ اس کو مجبور کر کے اجباراً اس سے لینا چاہتے ہیں، ناجائز ہے. کیونکہ لا يحل مال امرئ مسلم الا بطیبۃ نفس منہ، جب دل سے خوشی کے ساتھ نہیں دیں گے تو یہ جو لینے والا ہے گنہگار ہوں گے اور اس کا اجر نہیں ہوگا، کیونکہ عبادت تو شیخ شوق اور رغبت سے خوشی سے کرنی چاہیے. صحیح بات ہے. اس میں پروگرام کے آخری حصے میں سامعین ہم یہ عرض کرنا چاہیں گے کہ اب رمضان کے دوران چونکہ یہ پروگرام نشر نہیں ہوگا تو ہم آپ کو یاد دہانی نہیں کرا پائیں گے، لیکن آج ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے حضور یہ دعا ضرور کیجیے کہ یا اللہ تو نے ماہ رمضان میں کئی ایسے رمضان گزرے ہیں جس میں مسلمانوں کو تم نے بہت ہی فتوحات عطا کی ہیں، جنگ بدر ہے، اس طرح اور کئی فتوحات ہے. یا اللہ غزہ کے مسلمانوں کو اس رمضان میں فتح عطا فرما دے، ان کو ظلم کا خاتمہ ہو جائے. جو بہت بڑی آبادی تقریباً 20-25 لاکھ کی آبادی کو جس طرح اس وقت ظلم کی چکی میں پیسا جا رہا ہے، ان کو بھوکا مارا جا رہا ہے، یا اللہ ایسے تمام ظالموں کی گردنیں ٹوٹیں، اس میں ظالم مسلمان ہوں غیر مسلم ہوں جو بھی ہیں، یا اللہ تو ان کو پکڑ لے اور ان کی داد رسی فرما. تو غریبوں کا، تو مسکینوں کا، تو مظلوموں کا رب ہے، تو اپنے مظلوم مسلمان بھائیوں کے تو مدد فرما. یہ اس طرح کی دعائیں آپ کے ذہن میں، آپ اپنی زبان میں، جب آپ کو یاد آئیں اور زیادہ سے زیادہ آنی چاہیے. ماہ رمضان پورے مہینے میں پلیز ذرا مانگتے رہیے. اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول فرمائے. اپنوں کے لیے مانگیں، اپنے گھر والوں کے لیے مانگیں، اپنے تقویٰ کے لیے، اپنی رمضان کے بعد، رمضان میں اور رمضان کے بعد بہتر عمل کے لیے. اس طرح کی ساری دعائیں جب مانگ رہے ہوں تو اپنے ان مظلوم بھائیوں کے لیے بھی ضرور ان دعاؤں میں جگہ رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کی ساری دعائیں قبول فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ. تو اب آپ سے ملاقات پروگرام نور اسلام میں ماہ رمضان کے بعد ہو پائے گی. تو اگلی ملاقات تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إجازت والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا.